अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास, कैसे हैं आप। आज मैं आपको इस्लामिक का लेक्चर नंबर 11 डिलीवर करने जा रही हूँ, जिसका उन्वान है सूरह अल-अहज़ाब। आज हम अद-दर्सुल ख़ामिस बे की आयत नंबर 38 और 40 पढ़ेंगे। 38 से लेकर 40 तक पढ़ेंगे और साथ में हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे, मश्की सवालात करेंगे। जी, कल हमने यहाँ आयत नंबर 37 तक पढ़ा था। आज हम आगे पढ़ रहे हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माकाना नहीं है अलन नबी ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मिन हरजिन कोई तंगी, यानी पैगंबर पर इस काम में कुछ तंगी नहीं। फ़ीमा इसमें जो फ़रज़ुल्लाहु फ़र्ज़ कर दिया अल्लाह ताला ने लहू उसके लिए, यानी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुछ तंगी नहीं है जो अल्लाह ने उनके लिए हुक्म मुकर्रर कर दिया। सुन्नतुल्लाही तरीके हैं अल्लाह ताला के, फिल लज़ीना उन लोगों के बारे में तरीका रहा है अल्लाह ताला का, फिल लज़ीना उन लोगों के बारे में भी, खलौ जो गुज़र चुके, यानी जो लोग पहले थे, मिन क़ब्ल इससे पहले जो लोग पहले गुज़र चुके हैं, इनमें भी खुदा का यही दस्तूर रहा है। वकाना और है अमरुल्लाही हुक्म अल्लाह ताला का, कदरम मक़दूरा मुकर्ररा मुद्दत पर होकर रहने वाला, और खुदा का हुक्म ठहर चुका है। आयत नंबर 38 मुकम्मल हुई। आयत नंबर 39 शुरू करते हैं। अल्लज़ीना वो लोग, युबल्लिगूना जो पहुँचाते हैं, रिसालातिल्लाही पैगाम अल्लाह ताला का, व यख्शौनहु और उससे डरते हैं, और यख्शौनहु वो डरते हैं उससे, वला और नहीं यख्शौना डरते, अहदन किसी एक से भी, इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के, और खुदा के सिवा किसी से नहीं डरते। वकफ़ा और काफ़ी है, बिल्लाही अल्लाह ताला, हसीबन निगरानी करने वाला, हिसाब लेने वाला, और खुदा ही हिसाब लेने को काफ़ी है। आयत नंबर 39 मुकम्मल हुई। आयत नंबर 40 और आखिरी आयत इस दर्स की हम पढ़ रहे हैं। माँ नहीं काना है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबा बाप, आहदिन किसी एक के, मिन रिजालिकुम तुम्हारे मर्दों में से, वलाकिन और लेकिन, रसूलुल्लाही रसूल हैं अल्लाह ताला के, व ख़ातमा और मोहर हैं, नबिशी नबियों की, यानी नबियों की मोहर हैं, नबियों को मुकम्मल करने वाले हैं। वकान अल्लाहु और है अल्लाह ताला, बिकुल्ली हर शैइन चीज़ को, अलीमन जानने वाला, और खुदा हर चीज़ से वाकिफ़ है। ठीक है। इन आयत में, बल्कि इस आयत आखिरी आयत में ये बयान किया जा रहा है कि जब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हो जो कि हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की मुतल्लका थी, उनसे निकाह कर लिया, तो वहाँ पर मक्का में एक तूफ़ान खड़ा हो गया। चूँकि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कब्ल हकीकी बहू और मलय पालक बहू को एक ही मुकाम दिया जाता था, तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अमल से इस फ़ेल बातिल को जो है वो ठीक करना था, इसको ख़त्म करना था। ठीक है, यानी हकीकी बेटे की जो बीवी है वो हकीकी बहू है, लेकिन जो मुतल्लका है, जो ले पालक है, उसकी जो बहू है, यानी उसके बेटे की बीवी कभी भी हकीकी बहू जैसी नहीं हो सकती। जब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे निकाह, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से निकाह फरमा लिया, तो उसके बाद जो तूफ़ान खड़ा हुआ, तो फिर अल्लाह ताला ने आयत नाज़िल फरमाई कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं, यानी मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं, यानी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं, तो बहू का, हकीकी बहू का तो तसव्वुर ही ख़त्म हो गया। तो वह ख़ातमन नबीयीन, वो मोहर है नबियों की, यानी मोहर से मुराद ये है कि जब आमतौर पे कोई काम मुकम्मल कर दिया जाता है, मुकम्मल करने के बाद उसको स्टैंप कर दिया जाता है, मुकम्मल करने के बाद स्टैंप की जाती है ना, पहले तो नहीं ना। यानी नबूवत का जो सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके जो है ना वो जारी था, चलता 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 अब सिलसिला नबूवत मुकम्मल हो चुका और उस पर स्टैंप लग गई, यानी नबियों की मोहर है, नबूवत को ख़त्म करने वाले हैं। क्लियर, आज के बाद कोई नबी नहीं आएगा। वकान अल्लाहु बिकुल्ली शैइन अलीमा, और अल्लाह ताला हर चीज़ जानने वाला है। यानी जब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत तक आने वाले तमाम लोगों के लिए जो है ना वो हदायत का सर चश्मा है, तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर तरह के अहकामात को वाज़े करना है। ठीक है, तो अल्लाह ताला ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि किस काम को किस तरह करना है। अब उसके बाद है जी अल-कलिमतु वत-तरकीब, अल-क़ानिताती मती फर्माबरदार औरतें, अल-खियारतु इख्तियार, तुख़फ़ी तू छुपाता है, वतरन हाजत, अल-मुतसद्दिक़ीना सदका करने वाले मर्द, अमसिक तू रोक रख, मुबदी ज़ाहिर करने वाला,
خاتم النبیین نبیوں کی مہر یعنی آخری نبی۔ اس کے بعد التمرین ہے، اس سبق میں مسلمان مردوں اور عورتوں کے کیا اوصاف بیان ہوئے ہیں اور اس کے لیے انہیں کس اجر کی نوید سنائی گئی ہے۔ یہ جو شارٹ کوسچنز ہیں یہ ہم یونیک نوٹ سے کرتے ہیں، تو چلتے ہیں یونیک نوٹس کی طرف۔ جی سوال ہے پہلا، سورہ احزاب میں مسلمان مردوں اور عورتوں کے کیا اوصاف بیان ہوئے ہیں؟ تو کون کون سے اوصاف بیان ہوئے ہیں؟ مسلم ہیں یعنی اللہ کے آگے سر اطاعت خم کرنے والے ہیں، نمبر 2 وہ مومن ہیں، نمبر 3 وہ فرمانبردار ہیں، نمبر 4 وہ راست باز ہیں، نمبر 5 وہ صبر کرنے والے ہیں، نمبر 6 وہ اللہ کے آگے جھکنے والے ہیں، نمبر 7 وہ صدقہ و خیرات کرنے والے ہیں، نمبر 8 وہ روزہ رکھنے والے ہیں، نمبر 9 وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، اور نمبر 10 وہ اللہ کو کثرت سے یاد کرنے والے ہیں۔ یعنی 10 اوصاف بیان کیے گئے ہیں اس درس کی پہلی آیت میں۔ کویسچن نمبر 2 ہے جی سورہ احزاب میں مسلمان مردوں اور عورتوں کے اوصاف بیان کر کے انہیں کس اجر کی نوید سنائی گئی ہے؟ تو کون سا اجر ہے کہ کچھ شک نہیں ان کے لیے اللہ نے بخشش اور اجر عظیم تیار کر رکھا ہے۔ کلیئر؟ آیت نمبر 3 سوال نمبر 3 ہے، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلوں کے بارے میں اہل ایمان کا کیا طرز عمل ہونا چاہیے؟ جواب ہے جی کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کو یہ حق نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے کا فیصلہ فرما دیں تو وہ اس کام میں اپنا بھی اختیار سمجھیں، اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کرے گا وہ صریح گمراہ ہو گیا۔ یہ آیت کا پورا ترجمہ لکھا ہوا ہے۔ کویسچن نمبر 4 ہے جی سورہ الاحزاب میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو باتیں بیان کی گئی ہیں ان کی وضاحت کریں یا حضرت زید کے بارے میں مختصراً لکھیے۔ حضرت زید حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ بولے بیٹے اور آزاد کردہ غلام تھے۔ 30 برس کی عمر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زید کا نکاح اپنی پھپھی زاد بہن حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دیا، لیکن یہ سلسلہ زیادہ دیر نہ چل سکا اور میاں بیوی میں طلاق ہو گئی۔ بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے حکم سے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کر لی۔ اس سے اللہ کی منشا یعنی ارادہ اور مقصد یہ تھا کہ عرب کے جاہل معاشرے میں منہ بولے رشتوں سے متعلق غلط رسومات کو مٹا ڈالا جائے، بے شک مخالفین اعتراضات کرتے رہیں۔ کلیئر؟ اس کے بعد کویسچن نمبر 5 ہے جی سورہ الاحزاب میں ختم نبوت کے بارے میں کیا ارشاد ہوا ہے؟ یہاں سورہ احزاب میں دی گئی ختم نبوت والی آیت کا ترجمہ تحریر کیجیے۔ سورہ الاحزاب کی آیت نمبر 40 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں بلکہ اللہ کے پیغمبر اور نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے ہیں۔ کلیئر؟ یہ تو تھے آپ کے مشقی سوالات جو آپ کی بک پہ دیے گئے ہیں، اور ساتھ میں آپ یہ جو اضافی معروضی سوالات ہیں یہ بھی آپ کریں گے۔ سارا جو ہے نا وہ درس کے اندر سے ہی ہے، جب آپ درس یاد کر لو گے تو یہ کویسچنز آپ کے لیے کوئی بھی مشکل نہیں ہوں گے۔ یہ سارے شارٹ کویسچنز بھی آپ جو ہے وہ یاد کر لیجئے گا، اور ساتھ میں آپ اس کی جو آبجیکٹیو دی گئی ہے یہ بھی آپ یاد کر لیجئے گا، ٹھیک ہے؟ کثیر الانتخابی سوالات جو ہیں یہ بھی آپ یاد کر لیجئے گا۔ اوکے، ٹیک کیئر۔